सही है, इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर का जो वाक़या है इस पर हम कोई बात ही नहीं कर रहे और हमारे व्यूअर्स जानना चाहते हैं कि आप क्यों खामोश हैं इस मामले पे। खामोशी असल में थोड़ी सी दानिस्ता है और सच्ची बात यह है कि इस मामले पे बात करने के लिए जो हिम्मत दरकार है ना वो मुझ में है नहीं। सच्ची बात ये नहीं कि मैं बुज़दिल हूँ, बल्कि इसके जो मुख्तलिफ पेचीदा किस्म के पहलू हैं ना इस मामले के, उस पर बात करते हुए डर लगता है कि अगर एक तरफ की बात करो तो शायद उसका कुछ और मतलब निकाल लिया जाए, दूसरी तरफ की बात करो तो उसका कुछ और मतलब निकाल लिया जाए। सरदार जी होया साढ़े इंज कि साढ़े बहावलपुर दी इस्लामिया यूनिवर्सिटी है जी जी, बहुत यानी आला अकदार दी हामल यूनिवर्सिटी है, बड़ी ज़बरदस्त यूनिवर्सिटी है साड़ी वो, ठीक है। और कमो बेश 70,000 स्टूडेंट है ਉਹਦੇ ਚ ਪੜਦਾ 70,000 ਔਰ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਨੰਬਰ ਆਫ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਜਾਏ ਤੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਸ਼ਾਇਦ ਹੀ ਕੋਈ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਪਾਕਿस्तान ਦੀ ਕੋਈ ਉਹਦੇ ਹਮ ਪੱਲਾ ਹੋਵੇ, ਹੋਣਗੀਆਂ तो कोई एक दो होंगे हो। अच्छा जी। और वहाँ पे ये वाक़या जो पेश आया है वो एक छोटा वाक़या पेश आया जिसके बाद उस वाक़े ने एक स्कैंडल का रूप धार लिया। हुआ ये कि वहाँ पे एक रिटायर्ड मेजर साहब हैं जो वहाँ के सिक्योरिटी के इंचार्ज हैं, उनसे किसी नाके पे आइस बरामद हुई। अच्छा। और फिर कहा गया कि उनसे ये भी बरामद हुआ वो भी बरामद हुआ। अच्छा, फिर एक मामला तो बहुत सीरियस था, इसमें तो कोई दो आरा नहीं है कि जो कुछ इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में हुआ है वो इंतहाई अफसोसनाक नहीं है बल्कि शर्मनाक है। और वो बस ये तो कौम हमारे मुंह पे तमांचा है, जोर का थप्पड़ है, और उस पर अगर हमने आंखें बंद रखी तो मेरा ख्याल है कि इस तरह के मज़ीद वाक़यात पेश आएंगे जो हमारे लिए बहसीयत वालदैन भी और बहसीयत कौम भी शर्मनाक है। और अगर खुदा न खास्ता इस तरह के वाक़यात का तदारुक ना किया गया और अयादा होता रहा, ख़वातीन के लिए तालीम का सिलसिला जारी रखना जो पाकिस्तान में वैसे ही मुश्किलात का शिकार है, यूनिवर्सिटी तक तालबा का पहुंचना जो है जुए शीर लाने के मतरादफ है, अपने घर वालों को मनाना और यूनिवर्सिटी तक रसाई हासिल करना ये बहुत मुश्किल काम है। और ये जिस इलाके में है जनूबी पंजाब में ख़वातीन की तालीम की पहले ही हौसला अफजाई नहीं की जाती, और इस तरह के स्कैंडल लापरवाही के साथ अगर ट्रीट किए गए, आप पूछेंगे कि जी किस तरह ट्रीट किए गए और मैंने बात क्यों नहीं की। बात इसलिए नहीं की कि जिस तरह सोशल मीडिया ने इस मामले को उछाला है ना वो बहुत अफसोसनाक है। अब इसके जवाब में फौरन मुझ पे फतवा सादर कर दिया जाएगा कि जनाब आप उन करप्ट लोगों को आप डिफेंड कर रहे हैं। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं कहता हूं कि इस मामले में कोई किसी का 10% भी हिस्सा है, किसी ने मामूली सी कोताही भी बरती है, उसको सरेआम फांसी पर लटका देना चाहिए। बिल्कुल सही कहा जुनैद बाबू। वो इतने बड़े जुर्म का मुर्तकिब हुआ है वो शख्स जिसने तसाहुल बरता है, जिसने तसाहुल भी बरता है ना, सुस्ती बरती है ना, उसको भी निशाने इबरत बना देना चाहिए। कोई भी इसमें इन्वॉल्व है, वाइस चांसलर से लेके चौकीदार तक। लेकिन जरा हालात पे नजर डालें। इल्जाम ये सोशल मीडिया ज्यादा, यानी जुडिशरी भी सोशल मीडिया बना हुआ है, इन्वेस्टिगेटर भी सोशल मीडिया बना हुआ है, पुलिस भी सोशल मीडिया बना हुआ है। और बहुत अफसोस के साथ मुझे ये कहना पड़ता है कि सोशल मीडिया ने इस मामले में लाइक्स और सब्सक्रिप्शन लेने के लिए तमाम हदें फलांगने से गुरेज नहीं किया। यानी ऐसे ऐसे मतलब वीलॉगर सामने आए हैं जिनका कोई नाम भी नहीं सुना, और हो क्या रहा है सितम बलाए सितम कि एक तो वाकया वहाँ पे रूनुमा हुआ, उसके बाद दुनिया का हर गंदा गलीज वीडियो क्लिप जो है वो चाहे इटली में हुआ हो वो उठा के लिख दिया गया इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के वाक़े का एक और शाखसाना। और लोग जो है वो अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि पोर्नोग्राफी देख रहे हैं बाकायदा। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का कोई ताल्लुक नहीं है, अतालवी जुबान में गुफ्तगू कर रहे हैं उस वीडियो क्लिप के किरदार, और नीचे लिखा हुआ है इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर। अल्लाह के बंदो, आप कितनी बच्चियों का रास्ता हमेशा हमेशा के लिए तालीम का रास्ता बंद कर रहे हो। बात ये है कि ये वाक़यात सिर्फ इस्लामी यूनिवर्सिटी वहाँ पे हो सकता है इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर में ज़्यादा तसाहुल बरता गया हो, ज़्यादा ऐसे वाक़यात हुए हो, लेकिन ये पेंट करना कि वहाँ पे पढ़ने वाली हर तालबा खुदा न खास्ता मेरे मुंह में खाक ऐसे मामलात में मुलव्वस थी। हर टीचर जो है वो यही कुछ कर रहा था, हर स्टूडेंट जो है वो वहाँ पे कोई जिनसी दरिंदा बना हुआ था। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। इसमें कुछ असल में सियासत भी आ गई बीच में, कुछ मेलाफाइड इंटरेस्ट भी आ गए लोगों के। वहाँ की जो अंदरूनी यूनिवर्सिटी की सियासत है उसने भी बड़ा रोल प्ले किया।
اب کرنا کیا چاہیے, اس معاملے پہ ایک شفاف انکوائری کروائی جائے, ذمہ داران کو ایسی سزا دی جائے کہ پھر نسلیں یاد رکھیں. کسی یونیورسٹی میں, کسی تعلیمی ادارے میں کسی کی ضرورت نہ ہو پھر اس طرح کا دوبارہ غلیظ کام کرنا. اگوں تاکہ ہو جائے سپ نکلنا نہیں نا. اچھا پھر ایک جو سردار جی مسئلہ جو ہے نا وہ یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیسے ان واقعات کو روکیں. ایک تو سیدھی بات ہے جی کہ یہ جو سیمیسٹر سسٹم ہے اس کو اگر ختم نہیں کرنا تو اس کا ری اسٹرکچرنگ اس کی ضروری ہے. یہ کہاں کی دانش مندی ہے کہ جو پروفیسر سٹوڈنٹس کو پڑھا رہا ہے وہی پیپر بنا رہا ہے, وہی نمبر لگا رہا ہے اور وہی پھر ان کو ایکسپلائٹ بھی کر رہا ہے. میں ساروں کی بات نہیں کر رہا, لیکن جو اس گندے کام میں ملوث پائے گئے ہیں وہ اسی کمزوری کا, اسی سسٹم کا فائدہ اٹھا رہے ہیں نا. لیکن کئی یونیورسٹیوں میں خاتون پروفیسر جو ہیں بچیوں سے برانڈڈ کپڑے لیتی ہیں اور نمبر لگاتی ہیں, اور نہ دیں تو نمبر نہیں لگاتی ہیں. تے ایک سوٹ دے کے ڈگری لبدی تے کڑی موت پے چلی آ. ڈگری تے کڑا لکھیا ہوندا سنا سفینہ دی ڈگری, ماریا بی دی ڈگری, کھاڈی دی ڈگری. ڈگری ہوندی ہے. ایویں ہم کا اخلاق تو ڈگریاں حرکتاں کر رہے ہیں نا. ہاں بالکل. دوسری یہ کہ یہ جو پروفیسرز کو کمرے دیے گئے ہیں, جو ٹیچرز کو کمرے دیے گئے ہیں, یہ ان کے جو دروازے ہیں, جو شیشے ہیں, یہ سی تھرو ہونے چاہیے. یہ پوری دنیا میں ایسے ہی ہے. بہت ودیا گل کی بہو. اچھا سر, یہ ایوننگ کلاسز کی وجہ سے بھی ان ڈسپلن کے واقعات بہت زیادہ ہوتے ہیں. ہاں, اب ایوننگ کلاسز اگر ناگزیر ہیں اور ہیں ناگزیر, ہمارے پاس یونیورسٹیز کام میں اسٹوڈنٹس زیادہ ہیں, تو پھر ان کے لیے میرا خیال ہے کہ ہائی لیول آف ڈسپلن چاہیے ہمیں, زیادہ نظم و ضبط کی سختی چاہیے ہمیں, کیونکہ وہ رات کا وقت ہے تو اس وقت دیکھا جانا چاہیے. اور خاص طور پہ بچیوں کو, میں نے اس پہ انٹرویو کیا ہے کئی لوگوں کو وہاں پہ, میں نے ان کی رائے معلوم کی ہے جو اسلامی یونیورسٹی بھاولپور کے اسٹوڈنٹس ہیں, پروفیسرز ہیں, یا کسی نہ کسی انداز میں اس یونیورسٹی سے منسلک ہیں. تو انہوں نے کہا کہ یقیناً یہاں پہ ایسے واقعات ہمارے دیکھنے میں آتے ہیں, لیکن ہم پاکستان کی دیگر یونیورسٹیوں سے بھی منسلک رہے ہیں, تو کوئی غیر معمولی طور پہ کوئی ہائی ریشو جو ہے یہاں پہ اس واقعات. پھر آئس کا جو نشہ ہے, یہ اس میں زبردستی اس کا تڑکا لگایا گیا. آئس معمولی مقدار میں ملی ہے, لیکن یہ کہنا کہ اسلامی یونیورسٹی آئس بیچنے کا, خرید و فروخت کا اڈا بن کے رہ گئی ہے, میرا خیال یہ بھی زیادہ. بالکل. سر, وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ کے بیٹے کا نام بھی اس سکینڈل میں لیا جا رہا ہے. اچھا عامر بھائی دا گریٹ, اگر اب میں کوئی بھی کمنٹ کروں گا تو یہ سمجھا جائے گا لا محالہ کہ میں شاید طارق بشیر چیمہ یا ان کے بیٹے کی حمایت کر رہا ہوں. میں طارق بشیر چیمہ کا بہت بڑا مخالف ہوں, اور آنے والے دنوں میں ان کے بارے میں ایک بہت بڑا جو انکشاف ہے وہ بھی کرنے والا ہوں, جس کے بعد شاید وہ قومی اسمبلی کی رکنیت سے بھی محروم ہو جائیں گے. اور اگر اب تو خیر دن پورے ہونے والے ہیں, اگلی بار وہ شاید رکن قومی اسمبلی نہ بن پائیں. لیکن جس انداز میں ایک دو ویڈیو کلپس کو بنیاد بنا کر اس سکینڈل کا مرکزی کردار اس کو بنا دیا گیا ہے, وہ بھی شاید غلط ہے. ہاں, لیکن اس کی کرتوتیں وہ یقیناً ایک بگڑے ہوئے رئیس زادے کی سی ہیں, ٹھیک ہے, اس کو ڈیفینڈ نہیں کیا جا سکتا, لیکن اس کو زبردستی یونیورسٹی کے ساتھ جوڑنا یہ بھی غلط. باؤ جنید, تیری میری یاری پتہ کس گل تے قائم ہے. تیری گل بڑی ودیا ہوندی ہے, نہ ادھر دی گل نہ ادھر دی گل کرنی ہے تے حق دی کرنی ہے تے ٹھوک کے کرنی ہے.